अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कुदरत ने छोटी छोटी चीज़ों में क्या क्या इनामात छुपा रखे हैं, इनका इल्म हमें हो जाए तो क्या ही कहने। आप नमक को ही ले लीजिए। शायद आपने कभी ख्याल ना किया होगा कि आम रोज़मर्रा का नमक, जिसके कम और ज़्यादा होने पर खाना खाने में लुत्फ़ ही नहीं आता, इसमें और किस कदर फ़वाइद छुपे हुए हैं कि जिनको अगर हर वक्त पेश नज़र रखें तो डॉक्टर की कितनी फ़ीसों से बच सकते हैं। आज की वीडियो नमक से हासिल होने वाले उन्हीं फ़वाइद के मुतल्लिक़ है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले यूट्यूब चैनल मुग़ल हेल्थ केयर को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी घंटी को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आँखों में अगर सुर्खी, धुंध या जाला हो या आँखों से पानी आता हो, इन सब मसाइल के लिए आप अर्के सौंफ 5 तोला में 6 ग्राम नमक हल कर लें और किसी शीशी में संभाल के रखें और सुबह शाम 2-2 कतरे आँखों में डालें। इस आई ड्रॉप से आपके ये मसाइल ठीक हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आपका कान दर्द करता हो या कान से पीप आती हो तो 4 तोला नमक 1 पाव पानी में बारीक पीस कर मिला लें। जब नमक मुकम्मल हल हो जाए तो इस पानी में 10 तोला तिलों का तेल डाल दें और नरम आग पर पकाएं। जब पानी जलकर महज तेल बाकी रह जाए तो उतार कर रख दें। 2-3 रोज़ में तेल ऊपर आ जाएगा। इसको अलग करके शीशी में रख लें। 2 बूंद नीम गर्म करके कान में टपका दिया करें। शदीद से शदीद दर्द भी फ़ौरन बंद हो जाएगा और कान से पीप आना भी बंद हो जाएगी। इसी तरह पेट के कीड़ों के लिए नमक 3 ग्राम सुबह के वक्त गाय की छाछ से फाँक लिया करें। चंद रोज़ में पेट के सारे कीड़े ख़त्म हो जाएंगे, मगर ब्लड प्रेशर के मरीज़ इस अमल को ना करें। दोस्तों, अगर आँखों में मोती आ जाए तो 1 तोला नमक, 2 तोला कूजा मिश्री ले लें और पत्थर या चीनी के उम्दा खल में डालकर मिसल गुबार के पीस कर सुरमा बना लें। इसके इस्तेमाल से मोतियाबंद का अर्जा ख़त्म हो जाता है। रोज़ाना रात को सोते वक्त 1 सिलाई लगा लिया करें। दोस्तों, हर मालिज की पहली कोशिश यही होती है कि इसे एक ऐसा नुस्खा मिल जाए जो हर मर्ज़ के लिए कारआमद हो। इस वक्त तक आब हयात, अर्के कफूर, चश्मे शफा और अमृत धारा वगैरह कई दवाएं ईजाद हो चुकी हैं जो अकेली बहुत सी बीमारियों में काम आती हैं, मगर वो सब तेल या अर्क की शक्ल में मिलती हैं। मैं आपको आज हैरत अंगेज़ फार्मूला बताता हूँ और बिलिहाज तासीर इन दवाओं से किसी तरह भी कम नहीं, और इसकी मकदार खुराक भी नहायत कलील है, यानी कि सिर्फ 1 रत्ती। 1 रत्ती 8 चावल के बराबर होती है। ये दवा अपनी हैरत अंगेज़ तासीर से आपके मैदा को तमाम गलाज़त से साफ़ करके क़ुव्वत हाज़मा को तेज़ कर देती है। खाया पिया खूब हज़म होता है, नया खून पैदा होता है। इसी तरह मतली, कै, खट्टी डिकारें, पेट का भारी रहना, जिगर की कमज़ोरी, तिल्ली का बढ़ना, बाव गोला, दमा, खांसी, नज़ला, मौसमी बुखार, मलेरिया के लिए भी अक्सीर है और दर्द सर, दांत दर्द, जहरीले जानवरों के डसने में भी मुफीद है। गर्ज ये कि सर से पाँव तक की तमाम अमराज मुख्तलिफ़ तरीक़ा इस्तेमाल से दूर हो सकते हैं। अगर आप इसे बनाकर घर में रखें और घरेलू अमराज का इलाज इसी से करें तो डॉक्टरों और हकीमों के भारी बिल से बच सकते हैं। दोस्तों, नुस्खा ये है कि काला नमक 2 तोला, मुसफ़ी नौशादर 1 तोला, धतूरा के बीज 6 ग्राम, काली मिर्च 2 ग्राम, सत पुदीना 2 रत्ती। तमाम चीज़ों को बारीक पीस कर यकजान कर लें। बस आपकी दवा तैयार है। आप इसे तमाम सौदावी, सफरावी और बलगमी अमराज में मुनासिब बतरका के साथ इस्तेमाल करके फ़ायदा ले सकते हैं। सर के अमराज के लिए इसे सिर्फ सूंघना चाहिए। किसी जहरीले जानवर ने काटा हो तो डंक की जगह लगाना चाहिए। बुखार की हालत में अर्क की अजवाइन के साथ देने से बुखार फ़ौरन उतर जाएगा। आप इसे हर मर्ज़ में 1 रत्ती पानी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, जब जल्द में रोगन कम हो जाता है तो जल्द ढीली पड़ना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से आँखों के पास झुर्रियाँ पड़ जाया करती हैं। इसके लिए लंबा इलाज है, लेकिन आँखों के गिर्द जो हल्के पड़ जाते हैं उनके लिए नमक का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। इसकी तरकीब यह है कि आधा चम्मच नमक गर्म पानी के गिलास में घोल लें।
پھر ایک کپڑے کی گدی سی بنا لیں، اس نرم گدی کو نمکین پانی میں ڈبوئیں، ذرا نچوڑیں اور آنکھیں بند کر کے اس گدی کو رکھ لیں۔ اس گدی کو تب تک رکھا رہنے دیں جب تک وہ کچھ ٹھنڈی ہونے لگے۔ اس کے بعد پھر ڈبو کر دوبارہ رکھیں۔ یوں 10 منٹ تک کرنے سے آنکھوں کے سیاہ حلقے ختم ہو جائیں گے کچھ دنوں کے اندر۔ اسی طرح دوستوں، ملیریا کے بخار کے لیے نمک سے سستی ترین دوائی آپ کو شاید نہ ملے۔ روزانہ استعمال میں لائے جانے والے صاف نمک کو صاف ستھری لوہے کی کڑھائی یا توے کے اوپر بھون لیں حتیٰ کہ وہ بھورے رنگ کا ہو جائے۔ اس کے بعد بچے کے لیے آدھا اور بڑوں کے لیے پورا چمچ 1 گلاس پانی میں ابالیں۔ پھر جب نمک پانی میں جذب ہو جائے تو اتار کر ملیریا کے مریض کو نیم گرم یہ پانی اس وقت پلائیں جب بخار اترا ہوا ہو۔ ایسا کرنے سے 90% مریضوں کو دوبارہ بخار نہیں چڑھتا۔ خدا نہ خواستہ اگر بخار نہ اترے تو دوبارہ یہی عمل کریں۔ تیسری خوراک کی ہرگز ضرورت نہیں ہوگی۔ اس دوا کا حقیقی فائدہ بھوکے پیٹ کھانے سے ہی ہوتا ہے، اس لیے اسے ہمیشہ خالی پیٹ ہی استعمال کرنا چاہیے۔ یہ نسخہ ملیریا کے لیے تیر بہدف ہے۔ دوستو، بچھو، زہریلی مکھی، بھیڑ وغیرہ اگر کاٹ لے تو ڈانگ پر ذرا سا پانی لگا کر باریک پیسا ہوا نمک رگڑنے سے درد اور جلن ختم ہو جاتے ہیں اور سوجن بھی نہیں ہوتی۔ اسی طرح نزلہ و زکام کے لیے حسب ضرورت پسا ہوا نمک شہد میں گوندھ کر کپڑے میں لپیٹ کر اوپر مٹی لگا لیں۔ جب مٹی سوکھ جائے تو اسے آگ پر رکھیں۔ جب مٹی خوب سرخ ہو جائے تو نمک اندر سے نکالیں اور پیس کر شیشے میں محفوظ کر لیں۔ ناشتے کے بعد 1 گرام یہ نمک پانی کے ساتھ کھا لیں۔ یہ نسخہ نزلہ و زکام، ریائی اور جوڑوں کے درد کے لیے بہت مفید ہے۔ آج کل ناقص غذا اور فطرت سے دوری اور صحت کا خیال نہ رکھنے کی وجہ سے فیمیل میں پیریڈ کے مسائل بہت زیادہ ہو گئے ہیں۔ بعض عورتوں کو ٹھنڈی ہوا یا سرد پانی کے استعمال سے بلیڈنگ ہونا بند ہو جاتی ہے۔ اس سے پیٹ میں شدید درد ہوتا ہے اور ٹانگوں میں بھی درد ہوتا ہے۔ ایسی حالت میں 2 گرام نمک پانی کے ساتھ دن میں 3 بار کھانے سے گندا خون پھر سے جاری ہو کر نکل جاتا ہے۔ اسی طرح دوستو، اگر نمک کے 1 حصہ، دیسی چینی 4 حصہ، دونوں کو باریک پیس کر کپڑے سے چھان لیں اور شیشی میں سنبھال کے رکھ لیں۔ اس میں سے 3 گرام صبح، دوپہر، شام گرم پانی کے ساتھ کھانے سے ملیریا کا بخار یا عام موسمی بخار اتر جاتا ہے اور دوبارہ نہیں چڑھتا۔ گرم دودھ کے ساتھ 3 گرام صبح و شام کھانے سے نزلہ و زکام سے آرام مل جاتا ہے۔ دوستو، نزلہ و زکام کوئی معمولی مرض نہیں ہے۔ نزلہ کو طب میں ابو الامراض کہا جاتا ہے۔ بدہضمی اور بھوک کی کمی دور کرنے کے لیے کھانے سے 10 منٹ پہلے یہ دوا کھائیں۔ اس سے معدہ اور آنتوں کے مسائل ختم ہوتے ہیں۔ 1 کپ گرم پانی میں 3 گرام یہ دوا ملا کر دن میں ہر 4 گھنٹے کے بعد پلانا دمہ میں بہت مفید ہے۔ 4 گرام صبح، دوپہر، شام گرم پانی کے ساتھ کھلانے سے باؤ گولا دور ہو جاتا ہے اور اسی طرح استعمال کرنے سے اپھارا اور پیٹ کا گڑگڑانا بھی دور ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو بہت زیادہ پسینہ آتا ہو تو صبح و شام 3 گرام یہ دوا گرم پانی کے ساتھ کھانے سے اس مسئلے سے نجات مل جاتی ہے۔ ٹی بی کے لیے بکری کے دودھ کے ساتھ صبح، دوپہر، شام 4 گرام یہ دوا استعمال کریں۔ ٹی بی اور پھیپھڑوں کے زخم کے لیے بہت مفید ثابت ہوتی ہے۔ دوستو، یہ تھے نمک کے چند نسخے جنہیں آپ گھر بیٹھے بڑی آسانی کے ساتھ تیار کر کے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان حکیم ممتاز مغل کو اجازت دیجیے۔ تھینکس فار واچنگ۔